सब्सक्राइब करें अपने चैनल और जस्टर को और बेल आइकॉन को दबा दें। थैंक यू। आज हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट के रिसेंट फैसले के बारे में, जिसमें उसने डिटरमिन किया है कि तलाक याफ्ता बेटी को पेंशन मिलेगी, शादीशुदा को मिलेगी, गैर शादीशुदा को मिलेगी, या किस सूरत में और क्यों पेंशन दी जा सकती है और कौन इस पेंशन को रोक सकता है। ये फैसले के ऊपर आप देख सकते हैं यूट्यूब के ऊपर पहले भी बहुत सारी वीडियोस आ चुकी हैं और हर किसी ने इसको गलत तरीके से अपने अल्फाज में अपनी समझ के मुताबिक इसको इंटरप्रेट करने की कोशिश की है। अब ये फैसला किसके ऊपर लागू होगा, कौन कौन से सूबे में लागू होगा, फेडरल हुकूमत के तहत जो मुलाजमीन काम कर रहे हैं क्या उनके ऊपर भी ये फैसला लागू होता है या नहीं होता, और उनके लिए इसकी क्या रेमिफिकेशंस हो सकती हैं, ये सारी चीज़ें हम आज के इस व्लॉग में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे और आपको ये क्लैरिफाई करेंगे कि इस फैसले का इम्पैक्ट किन लोगों के लिए होगा और किन लोगों के लिए इसका कोई इम्पैक्ट नहीं होगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इस केस के बारे में, जिसके फैक्ट्स ये हैं कि ये एक खातून सूरत फातिमा ने ये केस दायर किया था। उसके फैक्ट्स ये थे कि उसका वालिद ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट सूबा सिंध में काम करते थे। 2002 में उनकी वफ़ात हो गई। उसके बाद उनकी बेवा को पेंशन मिलना शुरू हो गई। उसके बाद बेवा की भी वफ़ात हो गई, तो फिर बेटी क्योंकि गैर शादीशुदा थी उनको ये पेंशन मिलना शुरू हो गई। उसके बाद उनकी शादी हो गई। जब शादी हो गई तो कानून के मुताबिक उनकी पेंशन को रोक दिया उनके इदारे ने, जो कि कानूनी था और बिल्कुल सही फैसला था इदारे की जानिब से। उसके बाद फिर उनको डिवोर्स हो गई। अब कानून ये कहता है कि गैर शादीशुदा बेटी को पेंशन दी जाएगी या फिर डिवोर्स बेटी होगी तो उसको भी पेंशन मिल सकती है पेरेंट्स की। लेकिन अब उन्होंने क्या किया, हुकूमत सिंध ने एक नोटिफिकेशन निकाल दिया 5 दिसंबर 2022 को, एक सर्कुलर निकाल दिया, जिस सर्कुलर में ये बयान किया गया, ये उन्होंने तय किया कि जी डिवोर्स बेटी को उस सूरत में सिर्फ ये पेंशन मिलेगी अगर वो जब उसके वालिद की वफ़ात हुई है उस वक्त वो बेटी का स्टेटस डिवोर्स था तो उस सूरत में उसे पेंशन दी जाएगी। अगर वो बाद में डिवोर्स होती है, यानी अगर वालिद आज फौत हो रहा है और कल बेटी को डिवोर्स हो जाएगी, तो उस सूरत में भी उसको पेंशन नहीं मिलेगी, जो कि टोटली अनफेयर था। इसके खिलाफ फिर वो सूरत फातिमा हाई कोर्ट में गई, सिंध हाई कोर्ट में, क्योंकि उनका कंसर्न हाई कोर्ट वही था। हाई कोर्ट ने उसके हक में फ़ैसला दे दिया। अब उस फैसले को डिपार्टमेंट ने चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने ये फैसला सुना है। इस कोई डिटेल भी मैं फैसला भी आप देख सकते हैं, स्क्रीन के ऊपर आपको मैं दिखा रहा हूँ, और इसमें आप देख सकते हैं कि जस्टिस आयशा मलिक ने ये डिटरमिन किया है कि पेंशन का ताल्लुक, सबसे पहले तो पेंशन का ताल्लुक किसी के मैरिटल स्टेटस से नहीं होना चाहिए, बल्कि इसका ताल्लुक उसकी एलिजिबिलिटी से होना चाहिए। दूसरे नंबर पर उन्होंने कहा कि जो पेंशन है ये हुकूमत की तरफ से कोई अतिया नहीं है, ये मुलाजिम की सारी ज़िंदगी की सर्विस के नतीजे में उसको दिया जाता है और ये उसका राइट है, उसकी फैमिली का राइट है, उसकी विडो का राइट। हुकूमत ने भी अपना मौक़िफ़ वहाँ पे वही दिया कि ये दिसंबर के रूल्स आ गए हैं, क्योंकि 5 दिसंबर का सर्कुलर आ गया हुकूमत की जानिब से, जिसमें ये तय कर दिया गया है कि ये सिर्फ अगर उस वफ़ात के टाइम पे बेटी डिवोर्स्ड होगी तो उस सूरत में उसको फिर ये पेंशन मिल सकती है। लेकिन जब अदालत ने उसका मुतालिया किया, वेस्ट पाकिस्तान सिविल सर्विस पेंशन रूल्स 1963 जो कि सिंध में लागू हैं, तो उनमें ऐसी कोई बात नहीं थी। उनमें दो ही चीज़ें थी कि बेटी को मिलेगा जो गैर शादीशुदा होगी या जो डिवोर्स्ड होगी। कब डिवोर्स्ड हुई है कब नहीं हुई, इस बारे में कोई ऐसी चीज़ वहाँ पे नहीं थी। हाई कोर्ट ने पहले और उसके बाद फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी हुकूमत के इस मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया। अब वो फैसले के अगर चीदा निकात हम देखें तो उसमें ये तय किया गया है कि पेंशन, सबसे पहले तो वही बात जो पहले अभी मैं जिक्र कर चुका हूँ कि पेंशन एक राइट है, ये कोई अतिया नहीं है जब आपका दिल करेगा आप दे देंगे, जब दिल करेगा नहीं देंगे। दूसरी चीज़ जो बहुत अहम है, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा हो रही है, कि एक कानून को एक सर्कुलर के ज़रिए तब्दील करने की कोशिश की जाती है। तो इसमें अदालत ने यह वाज़ेह मौक़िफ़ दे दिया, वाज़ेह तौर पर यह करार कर दिया कि किसी भी सर्कुलर के ज़रिए कानून को नज़रअंदाज, मनसूख या महदूद नहीं कर सकती हुकूमत। जब एक चीज़ कानून में नहीं लिखी हुई तो आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक उसकी इंटरप्रिटेशन नहीं कर सकते, चाहे आप हुकूमत हैं।
اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی ڈٹرمن کیا سپریم کورٹ نے کہ یہ صرف طلاق کی صورت میں یعنی میریٹل سٹیٹس کی صورت میں یا بیسس پر کسی کو پینشن دینا یا نہ دینے کا فیصلہ کرنا غیر منصفانہ ہے. یہ آئین کے بھی بہت سارے آرٹیکل سے متصادم ہے، جس میں آرٹیکل 9 آتا ہے جو آپ کو رائٹ ٹو لائف دیتا ہے، آرٹیکل 14 آتا ہے جو آپ کو رائٹ ٹو ڈگنیٹی دیتا ہے، آرٹیکل 25 آتا ہے جو رائٹ ٹو ایکویلٹی دیتا ہے، جو کہتا ہے کہ تمام شہری برابر ہیں، اور آرٹیکل 27 بھی آتا ہے جو آپ کو رائٹ ٹو ارن دیتا ہے کہ آپ انکم جنریٹ کر سکتے ہیں، اس ملک میں رہ کر جاب کر سکتے ہیں، آپ بزنس کر سکتے ہیں اور پیسہ کما سکتے ہیں. تو یہ ان سارے آرٹیکلز کے بھی منافی ہے، اور جو انٹرنیشنل کنونشنز ہیں جن کا پارٹ ہے پاکستان، جن ایگریمنٹس کا، یہ ان کی بھی منافی کر رہا ہے کہ آپ صرف ایک شادی کے سٹیٹس کے اوپر یہ ڈٹرمن کر رہے ہیں کسی کو پینشن ملے گی یا نہیں ملے گی، جبکہ سپریم کورٹ کا کہنا یہ ہے کہ آپ اس کے رائٹ کی بنا پر اس کو ڈیسائیڈ کریں، جیسے کہ بنگلہ دیش، انڈیا اور باقی دوسرے ممالک میں ہو رہا ہے. تو اس کی بھی سپریم کورٹ نے وضاحت کر دی ہے، کیونکہ سپریم کورٹ نے یہ بھی اس میں کہا ہے کہ اب اس کو جینڈر ڈسکریمنیشن بھی کہا جا سکتا ہے کہ ایک عورت اب اپنے ہسبینڈ پر یا اپنے والد پر ہی ڈیپینڈ کرتی رہے گی. اگر وہ شادی کر لے گی تو اس کو نہیں ملے گا، یعنی اس کے شوہر کی انکم آنا شروع ہو جائے گی تو اس پہ وہ ڈیپینڈ کرے گی. ادروائز پھر اگر ڈیورس ہو جائے گی تو پھر اس کے اوپر اس کو پینشن والد کی ملنا شروع ہو جائے گی. تو یہ ایک انفیئر ہے. ان قوانین کو بھی ریویو کرنے کے بارے میں سپریم کورٹ نے آبزرو کیا ہے کہ حکومت کو چاہیے کہ ان میں بہتری لانے کی کوشش کرے. اب بات کرتے ہیں کہ یہ امپلیمنٹ کس پر ہوگا فیصلہ. تو ایسے تمام لوگ جو کہ پہلے پینشن لے رہے تھے، کسی بھی قانون کی تبدیلی سے پہلے پینشن لے رہے تھے صوبہ سندھ کے، ان سب پر تو یہ لاگو ہو جائے گا. اور ایسی تمام خواتین پر بھی جو پینشن لے رہی تھی، جن کی شادی ہوگی، پینشن بند ہوگی اور اس کے بعد وہ ڈیورس ہو گئی تو پینشن دوبارہ ان کی بحال ہو جائے گی. لیکن پنجاب میں، کے پی میں یا فیڈرل گورنمنٹ کے جو ملازمین ہیں ان پر یہ فیصلہ لاگو اس لیے نہیں ہوگا کہ یہاں پر کسی بھی سرکولر کے تحت جو پینشن رولز میں تبدیلی کی گئی ہے وہ نہیں کی گئی، بلکہ رولز کو ہی تبدیل کر دیا گیا ہے، قانون کو ہی تبدیل کر دیا گیا ہے. ایسی کوئی شرط نہیں یہاں پہ رکھی گئی کہ قانون میں وہی پرانا قانون چل رہا ہے اور صرف ایک سرکولر جاری کر دیا گیا ہے کہ اب فیملی پینشن صرف 10 سال کے لیے ملے گی. اگر ایسا ہوتا تو پھر تو یہ فیصلہ ان کے اوپر بھی لاگو ہوتا اور ان کو بھی اس کا بینیفٹ ہوتا. لیکن کیونکہ یہ قانون ہی تبدیل کر دیا گیا ہے اور پارلیمنٹ کے پاس اس کا اختیار تھا، پارلیمنٹ نے تبدیل کر دیا. اب کیونکہ فیملی پینشن کی مدت 10 سال کر دی گئی ہے تو اب جس صوبے میں جو قوانین ہیں اس کے مطابق یہ لاگو ہوگا فیصلہ. ادروائز اگر ان کے قوانین میں پروویژن کر دی گئی ہے 10 سال کی تو پھر ان کے اوپر یہ لاگو نہیں ہوگا. ہاں، اگر ان کو مزید اس کی کوئی مس انٹرپریٹیشن کی جاتی ہے حکومت کی جانب سے، کوئی اس میں کنڈیشن ایڈ کی جاتی ہے بذریعہ ایک سرکولر، تو پھر اس کے اوپر اس کو ایز اے پریزیڈنٹ پیش کیا جا سکتا ہے. تو اس میں اگر کوئی فردر اپڈیٹ آئیں گی یا پینشن رولز کے حوالے سے کوئی فردر اپڈیٹس آئیں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے نیکسٹ ویلاگ میں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اپنے چینل اور جسٹر کو اور بیل آئیکن کو دبا دیں. تھینک یو.